अपना नाम बताएं फिर। मेरा नाम ताहिरा परवीन है। मैं एक्सरे वाले गुलाम जिलानी की जो है वो मेरे शौहर है। मेरे बेटे आपने देखा कि किस तरह खातून के पूरे चेहरे पर टांकों के निशानात के अलावा कुछ नहीं था। हाथों पर पट्टी बंधी हुई है जिसमें एक हाथ की उंगली जो है वो कट चुकी है, उससे उंगली काट डाली और कमर पर बड़ी ज़ोर से वार किए टोके कि जिससे कमर पूरी तरह से कट के रह गई है। वालदा पर इस तरह से वार किए कि वो बेयारो मददगार वहाँ पर पड़ी रहीं। जैसे तैसे करके वो ये सब जो टांके लगे हैं वो भी करीबी एक स्टोर था, वहाँ से जाके उन्होंने लगवाए बचता, क्योंकि जिस तरह से उस पर वार किए गए 200 से ज़ायद टांके उस खातून की बॉडी पर हैं, तो उसमें बचने के तो आसार बिल्कुल कम रह जाते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ फ़राह इकरार, आप तमाम देखने वालों को अपने चैनल में खुश आमदीद कहती हूँ, उसी दुआ और उम्मीद के साथ कि आप तमाम लोग जहाँ कहीं हों बिल्कुल खैर खैरियत से हों, अपने घर वालों के साथ, प्यारों के साथ खुशबाश अंदाज में अपनी ज़िंदगी को गुजार रहे हों। आज एक बहुत ही दर्दनाक वाक़या पेश आया है बालाकोट के इलाके में। वो वाक़या मैं आपको बताने जा रही हूँ जहाँ पर एक खातून पर चाकू से और टोके से वार किया गया और 200 के करीब टांके आए हैं, कमर बिल्कुल चीर फाड़ दी गई है, एक हाथ की उंगली भी काट दी गई है। वाक़या क्या था, किस तरह से पेश आया और किस तरह अपने ही बेटे ने अपनी वालदा पर इतना शदीद जुल्म किया कि जिसको अल्फाज में बयान करना बड़ा मुश्किल है। लेकिन पहले उस खातून का बयान आपको सुनवाते हैं। इशू से अपना नाम बताएं फिर। मेरा नाम ताहिरा परवीन है। मैं एक्सरे वाले गुलाम जिलानी की जो है वो मेरे शौहर है। मेरे बेटे ने मुझ पर कातलाना हमला किया है। जैसे मेरे मुंह पे स्टिचेस है इसी तरीके ये मेरे सिर में भी हैं और ये मेरा एक हाथ की उंगली भी नहीं है। और ये रशीद ने किए काम किए। इसके बाद मुझे एम्बुलेंस में लेके गए नसीम सर्जिकल के पास, प्राइवेट मेरा काम हुआ है। और कल मैं थाने भी गई थी। आपने देखा कि किस तरह खातून के पूरे चेहरे पर टांकों के निशानात के अलावा कुछ नहीं था। हाथों पर पट्टी बंधी हुई है जिसमें एक हाथ की उंगली जो है वो कट चुकी है। वो बता रही हैं कि जिस तरह से मेरे चेहरे पर ये कट्स आए हैं, टांके लगे हैं, इसी तरह से मेरी कमर पर भी ऐसा ही कुछ हाल आप देख सकेंगे। और उसकी रिपोर्ट दर्ज नहीं की गई थी और वो खातून बता रही थी कि उनकी वालदा बहुत बुज़ुर्ग हैं, कराची में रहती हैं और उन वालदा का कसूर ये था कि उनका बेटा जायदाद के तनाज़े के बायस उन पर इतना सीखपा हुआ कि अक्लो होश से बेगाना हो कि उसने वालदा पर इस तरह से वार किए कि वो बेयारो मददगार वहाँ पर पड़ी रहीं। जैसे तैसे करके वो ये सब जो टांके लगे हैं वो भी करीबी एक स्टोर था, वहाँ से जाके उन्होंने लगवाए। आप देखें जुल्म की दास्तान। ये बालाकोट का इलाका है जहाँ पर ये वाक़या पेश आया है। वो खातून अपनी ही ज़बानी पुलिस को ये सब कुछ बता रही थी। ताहिरा परवीन उनका नाम है। आप सोच भी नहीं सकते कि कोई बच्चा अपनी वालदा पर इस तरह से जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़ सकता है। मतलब एक तरह से तो उसने जान लेने की कोशिश की, अपनी तरफ से तो जान ले ही ली, उसके बाद वो वहाँ से फ़रार हो गया। वालदा घर पर थी, वो बच्चा वहाँ पर आया, खुद भी शादीशुदा है, उसका अपना भी बच्चा है, जायदाद का कोई तनाज़ा था। और बताया ये जा रहा है कि जो लड़के के वालिद हैं उनसे इन खातून की दूसरी शादी है, तो शायद जहन में ये बात थी कि ये मेरा सगा रिश्ता नहीं है और इसकी वजह से मुझे जायदाद नहीं मिल रही। वो बहस मुबासा इतना ज़्यादा बड़ा, वो तैयारी करके आया था, चाकू उसके पास था, पैर दर पे गुस्से में उसने चाकू के वार किए, जिसमें आप देख सकते हैं चेहरे के ऊपर जगह जगह निशानात हैं। फिर टोका आपको पता होगा जिससे आप वो काटते हैं, जानवरों को देने वाला चारा काटते हैं, पट्ठे जिसको कहा जाता है पंजाबी में, उससे उंगली काट डाली और कमर पर बड़ी ज़ोर से वार किए टोके कि जिससे कमर पूरी तरह से कट के रह गई है। और पता नहीं अभी इन खातून को किन माजूरियों का सामना करना पड़ेगा। इस वक्त तो वो बहुत तकलीफ़ में। और फिर उनको जो इब्तदाई तिब्बी इमदाद दी गई उसके बारे में भी पुलिस का ये बताना है कि जब उनको हॉस्पिटल लेकर जाया गया तो उस वक्त अस्पताल में वहाँ डॉक्टर्स ने जब उनका मुआयना किया, उनको देखा तो बताया कि वो टांके ठीक तरह से नहीं लग सके हैं और उसको भी फिर दोबारा से टांकों को लगाया जाएगा, उनकी इमदाद की जाएगी तिब्बी तौर पर। और अल्लाह करे कि उनकी ज़िंदगी अच्छे तरीके गुजरे, उनको किसी किस्म की माजूरी ना आए और अल्लाह उनको इंसाफ दिलाए। वो खातून भी बार बार ये कह रही थी कि मुझे और कुछ नहीं चाहिए, मुझे इंसाफ चाहिए। लेकिन मैं हैरान ये हूँ कि इंसानी जान की कीमत और जो रिश्तों का तकद्दुस है वो हमारे माशरे में कैसे कम से कमतर होता चला जा रहा है। रोज़ाना की बुनियाद पर यकीन जानिए एक से ज़ायद वाक़यात सामने आते हैं। कुछ वाक़यात तो ऐसे
اخلاق باختہ ہوتے ہیں کہ جس کو بتاتے ہوئے شرم محسوس ہوتی ہے اور اس پر بات بھی نہیں کی جا سکتی، کیونکہ جس معاشرے میں ہم رہتے ہیں وہاں پر کچھ رشتے اتنے قابل احترام اور قابل عزت ہیں کہ ان کے درمیان اگر ایسا کچھ سامنے آئے تو اس پر انسان خاموش ہو جاتا ہے. جیسے کہ باپ نے کہیں بیٹی کے ساتھ زیادتی کی، یہ بھائی نے ایسا رویہ اختیار کیا، کیونکہ یہ ہمارے وہ رشتے ہیں جو سب سے پیارے ہیں، جو سب سے زیادہ اعتبار والے ہیں. ہمیں دنیا میں سب سے زیادہ اپنا باپ پیارا ہوتا ہے یا بھائی کے کندھے پر ہم سر رکھتے ہیں. تو جب معاشرہ اتنی ابتری کا شکار ہو جائے کہ رشتوں پر سے آپ کا اعتبار اٹھ جائے تو آپ پھر کیا کریں گے اور اس کو رپورٹ بھی کیسے کریں گے؟ بہت سے ایسے واقعات جب آتے ہیں تو میں بتانے سے انکار کر دیتی ہوں، کیونکہ یہ بڑے نازک پیارے رشتے ہیں. ان سے اگر ان جو کرائم سٹوریز کے ذریعے سے اعتبار اٹھ جائے گا تو پھر معاشرے کا کیا بنے گا؟ میں تو اس درندگی پہ، اس صفاقی پہ، اس حیوانیت پہ حیران ہی رہ جاتی ہوں کہ یہ بڑھتی ہوئی انسیکیورٹی، ملکی حالات تو جو ہیں سو ہیں، لیکن معاشرے کے طور پر بحیثیت مجموعی اور انفرادی طور پر یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے معاشرے کے اندر؟ ابھی اسی واقعے کو ہی دیکھ لیں. وہ بار بار خاتون کہہ رہی ہیں رشید ہی تھا، یعنی کہ وہ اکیلا آیا تھا، وہ نیت کر کے آیا تھا، وہ ارادے سے آیا تھا کہ میں نے اس طرح سے ظلم و ستم کرنا ہے، اس طرح سے نشانہ بنانا ہے. اب آپ یہ سوچیں کہ جائیداد میں جو حصہ ملنا تھا وہ کیا اس کو مل پائے گا؟ اور بتا رہی ہیں کہ اس کی شادی ہو گئی ہے، ایک اس کا بچہ ہے جو کہ معذوری کا شکار ہے. یہ نہیں اس نے سوچا کہ میری اپنی اولاد ہے، میں اس کو توجہ دوں. اگر کوئی ضرورت تھی وہ اپنے باپ سے ذکر کر سکتا تھا، پیسے چاہیے تھے، کچھ حصہ چاہیے تھا، کیسی بھی امداد چاہیے تھی، نہ یہ کہ ایک نہتی عورت کے پاس وہ گھر میں آیا ہے، اس سے بحث مباحثہ کیا اور اس طرح سے اس پر پے در پہ وار کر کے اندھا دھند اس نے وار کیا. اگر آپ چہرہ دیکھیں گے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اس کو تو شاید جنون میں، غصے میں سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کہ وہ جو چاقو مار رہا ہے، چاقو کے جو وار کر رہا ہے وہ کہاں کہاں جا کے اس خاتون کو لگ رہے ہیں اور کس طرح سے اس کی کمر بھی چیر کے رکھ دی. اور ہاتھ کی معذوری تو آپ نے دیکھ ہی لی ہے. اور اس پر پھر پولیس والوں کا رویہ یہ تھا کہ شروع میں انہوں نے تو جناب سنی ہی نہیں، کیونکہ ایک خاتون کی یہاں پر کون سنتا ہے؟ وہ سمجھتے ہیں کہ جناب ایسے ہی آ گئی ہے، اس کے پیچھے کوئی نہیں ہوگا. لیکن پھر بہرحال اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ایف آئی آر درج کر لی گئی ہے، ملزم کی تلاش جاری ہے. ملزم اس وقت گرفتار نہیں ہو سکا ہے، وہ فرار ہے کیونکہ اس کو پتا تھا کہ یہ سب کچھ ہو چکا ہے اور اس نے تو ذہن میں سوچ لیا ہوگا کہ میں نے اس خاتون کی جان لے لی ہے، اس کو جان سے مار ڈالا ہے، اس کے زندہ رہنے کا کوئی جواز باقی نہیں بچتا، کیونکہ جس طرح سے اس پر وار کیے گئے 200 سے زائد ٹانکے اس خاتون کی باڈی پر ہیں، تو اس میں بچنے کے تو آثار بالکل کم رہ جاتے ہیں. تو بہرحال اللہ تعالیٰ نے جس کو زندگی دی ہے، وہ کہتے ہیں نا جسے اللہ رکھے اسے کون چکھے، ان کی زندگی باقی تھی. اور اب میں چاہتی یہ ہوں کہ یہ معاملہ آگے بڑھے، اس کی تفتیش کی جائے، ملزم کی گرفتاری عمل میں آئے، پھر اس کو قرار واقعی سزا دی جائے. اور بالا کوٹ سے اس طرح کے واقعات ذرا کم سامنے آتے ہیں، یہ بڑا ہی پریشان کر دینے والا واقعہ ہے. تو یہ آج آپ سے میں نے شیئر کیا. اس پر مزید کیا کارروائی ہوتی ہے، ملزم گرفتار ہوتا ہے، اس کو کیا سزا ملتی ہے، وہ بھی میں اپڈیٹ کرتی رہوں گی. اور یہی ریکویسٹ ہے کہ ہمیں انفرادی طور پر اپنی سوچ کو بدلنے کی، اور اس طرح تنازعات اگر ہوتے بھی ہیں تو اتنا زیادہ اس میں آگے بڑھ جانا کہ کسی کے جان کے درپے ہو جانا، جان لے لینا، یہ سمجھ سے باہر ہے. اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. جاتے جاتے وہی دعا کہ اللہ تعالی ہمارے پیارے پاکستان اور ہم سب پاکستانیوں کا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.